नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम यसअलूनका अनिल महीद कुल हुवा अज़न फ़अतज़िलुन निसाअ फ़िल महीद व ला तक़रबूहुन्ना हत्ता यतहुर्न फ़इज़ा ततहरन फ़अतूहुन्ना मिन हैसु अमरकुमुल्लाह इन्नल्लाहा युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुतत्ताहिरीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा आज का मौजू है बाबुल हैज़ कि वो मसाइल कि जिनका सीखना ख़वातीन के लिए नहायत ही ज़रूरी है ताकि वो मसाइल सीख कर अपनी नमाज़ों की अपनी इबादत की दुरुस्तगी कर सकें। और आज का मौजू है हैज़ का बयान। हैज़ की तारीफ़ और इसकी हिकमत कि लुगत में सैलान बहने को हैज़ कहते हैं और शरीयत की इस्तिलाह में हैज़ उस खून को कहते हैं जो औरत के रहम के अंदर से आदी तौर पर निकलता है। इस चीज़ को अल्लाह ताला ने तमाम बिनते आदम के हक में मुकर्रर कर दिया है। इसे रहम मादर के अंदर पैदा करके इस नाए हमल बच्चे की ग़िज़ा का बंदोबस्त किया है। यानी बालिगा औरत के बदन में कुदरती ज़रूरत से कुछ ज़्यादा खून पैदा होता है कि हमल की हालत में वो खून बच्चे की ग़िज़ा में काम आए और यही खून विलादत के बाद दूध की शक्ल में तब्दील हो जाता है। जब औरत हालत हमल में नहीं होती या बच्चे को दूध पिलाने वाली नहीं होती तो इस खून का कोई मुसर्रफ नहीं रह जाता है, लिहाजा मुतअय्यन औक़ात में खारिज हो जाता है और इसी को माहवारी कहा जाता है। यही वजह है कि हमल और दूध पिलाने के शुरू के दिनों में वो खून नहीं आता और जिस ज़माने में वो खून नहीं आता और जिस ज़माने में ना हमल हो ना ही दूध पिलाना, तो वो खून अगर बदन से ना निकले औरत को किस्म किस्म की बीमारियां लग जाएं। हैज़ की मुद्दत कम से कम 3 दिन 3 रातें हैं, यानी कि पूरे 72 घंटे। 1 मिनट भी अगर कम है तो हैज़ नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा 10 दिन 10 रातें हैं। किस उम्र से हैज़ शुरू होता है? कम अज़ कम 9 बरस की उम्र से हैज़ शुरू होगा, जो कि इंतहाई उम्र हैज़ आने की 55 साल है। इस उम्र वाली औरत को आयसा और इस उम्र को सन्ने अयास कहते हैं। तो 9 बरस की उम्र से जो बेशतर खून आए वो इस्तिहाज़ा है और 55 साल की उम्र के बाद भी जो खून आए वो भी इस्तिहाज़ा यानी कि बीमारी का खून है। शरीयत में हैज़ और नफास के अहकाम एक जैसे हैं। अब वो मसाइल के जिनका जानना ख़वातीन के लिए निहायत ही ज़रूरी है। अगर किसी औरत को 10 दिन रात से कुछ भी ज़्यादा खून आया तो ये हैज़ पहली मरतबा से आया है तो 10 दिन तक हैज़ है और बाद का इस्तिहाज़ा। अगर उसे पहले भी हैज़ आ चुके हैं और आदत उसकी 10 दिन से कम थी तो आदत से जितना ज़्यादा हो वो इस्तिहाज़ा है। यानी कि अगर एक आदत मुकर्रर ना थी बल्कि कभी 4 तो कभी 5 दिन, तो पिछली बार जितने दिन थे वही अब भी हैज़ के हैं, बाकी दिन इस्तिहाज़ा के हैं। जैसा कि हदीस पाक में है, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रावी हैं कि फ़ातिमा बिनते अबी हुजैज नबी करीम अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुई और अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक मैं ऐसी औरत हूँ जिसका हैज़ मुसलसल जारी रहता है और मैं पाक नहीं हो पाती, क्या मैं नमाज छोड़ दूँ? तो आपने शाह फरमाया कि नहीं, ये एक रग का खून है, हैज़ नहीं, यानी कि बीमारी का खून है, हैज़ नहीं। बस जब तुम्हारा हैज़ आ जाए तो नमाज को छोड़ दो, जब हैज़ चला जाए तो जिस्म से खून साफ करना, गुस्ल करके नमाज के लिए वज़ू कर। मसला है कि 2 हैज़ों के दरमियान कम से कम पूरे 15 दिन का फासला होना ज़रूरी है। यूं ही हैज़ और नफास के दरमियान भी 15 दिन का फासला ज़रूरी है। तो अगर नफास ख़त्म हो जाने के बाद 15 दिन पूरे ना हुए थे कि खून आ गया तो ये इस्तिहाज़ा का खून है, हैज़ नहीं। मसला है कि ये ज़रूरी नहीं कि मुद्दत हैज़ में हर वक्त खून जारी रहे, यानी कि ब्लीडिंग जारी रहे जब भी हैज़ हो, बल्कि अगर बाज़ वक्त में हो जब भी हैज़ ही है। और मसला है कि किसी औरत को 3 दिन से कम आकर खून बंद हो गया और 15 दिन भी ना हुए थे कि फिर आ गया, तो पहली मरतबा जब से ब्लीडिंग आना शुरू हुई है उसे हैज़ कहते हैं। अब अगर उसकी कोई आदत है तो आदत के बराबर हैज़ के दिन शुमार करे, वरना शुरू से 10 दिन तक हैज़ है और पिछली मरतबा का इस्तिहाज़ा। मसला है कि जिस औरत को 10 दिन हैज़ आया फिर साल भर नहीं आया, ऐसा अमूमन बच्चों की डिलीवरी यानी कि ऑपरेट के बाद ख़वातीन को होता है ये मसला।
پھر اس کے بعد اسے حیض آیا اور مسلسل بلیڈنگ جاری رہی، تو اس زمانے میں نماز روزے کے لیے 10 دن حیض کے سمجھے گی، باقی دن استحاضہ کے۔ مسئلہ ہے کہ کسی عورت کو 3 دن سے کم آ کر بلیڈنگ بند ہو گئی اور 15 دن بھی نہ ہوئے تھے کہ بلیڈنگ شروع ہو گئی، تو پہلی مرتبہ جب سے خون آنا شروع ہوا ہے، حیض ہے، اب اگر اس کی کوئی عادت ہے تو عادت کے برابر حیض کے دن شمار کرے، ورنہ شروع سے 10 دن تک حیض ہے اور پچھلی مرتبہ کا استحاضہ۔ مسئلہ ہے کہ جس عورت کو عمر بھر حیض آیا ہی نہیں مگر 3 دن سے کم آیا تو وہ عمر بھر پاک ہی رہی، اور اگر ایک بار 3 دن رات حیض آیا پھر کبھی نہیں آیا تو وہ فقط 3 دن رات حیض کے ہیں، باقی ہمیشہ کے لیے پاک ہے۔ مسئلہ ہے کہ اگر عورت ایک ماہ میں 2 دفعہ حائضہ ہو جائے تو عورت پر واجب ہے کہ وہ حیض کے خون کی پہچان رکھے، کسی کو حیض سمجھے، اور دوسری قسم کا خون جو کہ پتلا اور قدر زرد ہوتا ہے وہ حیض نہیں استحاضہ ہے۔ حیض کے 6 رنگ ہیں: سیاہ، سرخ، سبز، زرد، گدلا، مٹیالہ۔ مٹیالے رنگ کا گندے پانی کی مانند ایک مادہ اگر ماہواری کے ایام میں یہ مادہ عورت سے خارج ہو تو انہیں حیض ہی شمار کیا جائے گا۔ تو 10 دن کے اندر رطوبت میں ذرا بھی میلا پن ہے تو وہ حیض ہے، 10 دن کے بعد بھی میلا پن باقی رہے والی کے لیے جو دن عادت کے ہیں وہ حیض ہوا، اور عادت سے بعد والے دن استحاضہ کے۔ اگر کچھ عادت نہیں تو 10 دن رات تک حیض ہے، باقی استحاضہ۔ مسئلہ کہ حالت حیض والی عورت کو قرآن مجید پڑھنا، مسجد میں جانا، روزہ رکھنا، نماز پڑھنا، سجدہ شکر ادا کرنا، سجدہ تلاوت ادا کرنا سب حرام ہے۔ حالت حیض میں میاں بیوی کے خاص تعلقات مجامعت حرام ہے۔ دلیل اللہ تعالیٰ کا فرمان: یسألونک عن المحیض، اے نبی آپ سے حیض کے بارے میں سوال کرتے ہیں، کہہ دیجئے کہ وہ گندگی ہے، لہٰذا حالت حیض میں عورتوں سے الگ رہو جب تک وہ پاک نہ ہو جائیں، تو ان کے قریب نہ جاؤ، ہاں جب وہ پاک ہو جائیں تو ان کے پاس جاؤ جہاں سے اللہ تعالیٰ نے تمہیں اجازت دی ہے، بے شک اللہ تعالیٰ دوست رکھتا ہے توبہ کرنے والوں کو اور پاک صاف رہنے والوں کو پسند فرماتے ہیں۔ حالت حیض والی عورت مدت حیض میں نماز نہیں پڑھے گی اور روزہ نہیں رکھے گی، مگر حیض سے پاک و صاف ہو جانے کے بعد عورت روزے کی قضا بھی کرے گی مگر نماز کی قضا نہیں کرے گی، جیسا کہ سنالی حدیث پاک ہے۔ سیدہ عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں، عہد رسول میں ہم حالت حیض میں ہوتے تھے تو ہمیں روزے کی قضا کا حکم دیا جاتا تھا مگر نماز کی قضا کا ہمیں حکم نہیں دیا جاتا تھا۔ حالت حیض میں عورت کے کپڑے اور جسم دونوں پاک ہوتے ہیں، یعنی وہ کپڑے جو حائضہ عورت نے پہنے اور ان پر خون کے دھبے نہ لگے ہوں تو وہ پاک ہیں، جیسا کہ مسلم شریف کی حدیث پاک میں حضرت عائشہ صدیقہ بیان فرماتی ہیں کہ میں حیض کی حالت میں پانی پیتی، برتن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیتی تو آپ برتن سے اسی جگہ منہ رکھ کر پانی پیتے جہاں سے میں نے منہ لگا کر پانی پیا ہوتا، یعنی کہ عورت ایسی حالت میں اچھوت نہیں ہوتی جیسے کہ زمانہ جاہلیت میں لوگ عورتوں کو ان حالت میں الگ کر دیتے تھے۔ کسی عورت کو 3 دن رات سے کم خون آیا، پھر 15 دن پاک رہی، پھر 3 دن رات سے کم خون آیا تو نہ پہلی مرتبہ حیض ہے نہ ہی بعد میں، یہ بلکہ دونوں استحاضہ ہے۔ تو جب عورت ایام مخصوصہ سے پاک و صاف ہو جائے، جتنے دن اس کی عادت تھی تو غسل کرے، غسل کر کے نماز ادا کرے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو دین کے مسائل سیکھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے اور ہمارے لیے دین کو سمجھنا آسان بنائے، آمین ثم آمین۔ اس ویڈیو کو آگے شیئر کیجئے تاکہ دوسری خواتین بھی یہ مسائل سیکھ کر اپنی نمازوں کی درستگی کر سکے، آمین۔ دعا میں یاد رکھیے گا، جزاک اللہ خیر۔